आज सुनिए हिंदी और उर्दू की प्रख्यात लेखिका इस्मत चुगताई की लिखी हुई कहानी अपना खून। इस्मत चुगताई जी इस्मत आपा के नाम से मशहूर थीं। उनकी फ़ैन फॉलोइंग आज भी ज़बरदस्त है। प्रस्तुत है कहानी मेरी ज़ुबानी। मैं हूँ सीमा सिंह। समझ में नहीं आता इस कहानी को कहाँ से शुरू करूँ। वहाँ से जब छम्मी भूले से अपनी कुंवारी माँ के पेट में पली आई थी और 4 चोट की मार खाने के बाद भी ढिठाई से अपने आसन पर जमी रही थी, और उसकी मैया ने उसे इस दुनिया में लाने के बाद उपलों के तले दबाते दबाते ममता की अनजानी सी कील कलेजे में चुभने पर छाती से लगा लिया था। या वहाँ से जब छम्मी की माँ को जुम्मन मुर्दार खुद अजराहे करम ब्याह कर ले गया था, क्योंकि तले ऊपर उसकी 3-4 बीवियां ठिकाने लग चुकी थीं और उसकी अंधी माँ की देखभाल के लिए उसके तीनों लड़के बहुत छोटे थे। और इस वक्त छम्मी भी अपनी हर्राफा माँ के साथ टीन की संदूकची और मरमरों की पोटली के साथ बैलगाड़ी में धरी जुम्मन के गांव पहुंच गई थी, बिल्कुल उसी तरह जैसे वो एक दिन अपनी अल्हड़ माँ की कोख में पहुंच गई थी। यूं तो कहानी वहां से भी शुरू की जा सकती है, जहां लगान न देने की वजह से नाइब के जूतों की तड़ातड़ से जुम्मन का जवार बाजरे से बना हुआ ऊदा ऊदा खून नाक के रास्ते निकल रहा था, और कोई रास्ता न पाकर उसने 13 बरस की छम्मी को उसकी माँ का लहंगा पहनाकर 16 बरस की औरत बनाने में कामयाबी हासिल कर ली थी। और फिर नाइब के जूते तड़तड़ाना बंद हो गए थे और छम्मी महल के जनाना शागिर्द पेशे में यूं पहुंच गई थी जैसे वो हमेशा वहां पहुंचने की आदी थी। नहीं, शागिर्द पेशे में तो कहानी बिल्कुल उथल पुथल होने लगी थी। दूसरी बांदियों ने उसका लहंगा उठा उठा कर उसका खूब खेल बनाया था, जैसे पिंजरे में नई चिड़िया डाल दी जाए तो सारी चिड़ियाँ उस पर टूट पड़ती हैं। इसी तरह छम्मी पर ठोंगों की बौछार होने लगी, मगर छम्मी फूलों की सेज पर तो पली ना थी जो चुटकियों तमाचों को खातिर में लाती, और न लहंगा उठ जाने से उसकी शान में कोई बट्टा लग जाने का खतरा था। लहंगे से उसे यूं भी कोई खास दिलचस्पी ना थी। अभी चंद साल पहले तक तो सिर्फ मेले ठेले के मौका पर घघरिया पहनती थी, जो लौटते वक्त फौरन उतरवा ली जाती थी कि कहीं कीचड़ धूल में सत्यानाश न लग जाए। उसका रोजाना का लिबास चंद चीथड़े थे, जिन्हें वो लंगोट की तरह कसके बांध लिया करती थी। माँ के घेरदार लहंगे से उसे कतई दिलचस्पी ना थी। फिर नेफे में बसी जुएं अलग खसोट रही थीं। जब लौंडियां हंसते हंसते थक गईं तो नई शरारतें ईजाद करने लगीं। अरे नामुराद, तूने खानम साहब को मुजरा किया कि नहीं? गुलबदन बोली। सलाम किया था, ये मुजरा क्या? नौ बहार तो जमीन पर लोटन कबूतर बन गई। अरे सलाम नहीं, मुजरा। अभी तक नहीं किया तो बस समझ ले तेरी खैर नहीं। देख, पहले खानम साहब के सामने जाके 3 बार झुक झुक कर सलाम कर, ऐसे। शिब्बू ने सलाम करके बताया। समझी? छम्मी ने मन भर की मुंडिया हिला दी। हाँ, और देख, फिर निहायत अदब से लहंगा उठा देना। सनोबर खिलखिलाने लगी। चुप रहो गदहियों, हंसने की क्या बात है जी? और, और देख, मरवे शोनी हंसना नहीं, वरना ये समझ ले खोद के वहीं चौकी तले गाड़ देंगी। छम्मी समझ गई। जमरुद्दी खानम, लौंडियों की दरोगन, असर की नमाज से फारिग होकर मुसल्ले पर बैठी हजारदाना फेर रही थीं। पूरो कसूर दिमाग में रचा हुआ था, निगाहों में तकद्दुस और चेहरे पर धड़ियों नूर बरस रहा था। उनका सिन भी छम्मी का सा था। यूं गोश्त का पहाड़ थोड़ी ही थी। छम्मी ने सलाम किया तो वो आलमे वाला के तसव्वुर में ही खोई हुई थी, मगर जब लहंगा उठा तो 14 तबक रोशन हो गए। एक धमाके के साथ वो बंजर जमीन पर आ रही। कहानी यहाँ बिल्कुल दूसरा ही पलटा खा सकती थी। शायद छम्मी फिर जुम्मन के सर पर पटक दी जाती, जहाँ फिर जूटे मंडलाने लगते और ऊदा खून बहने लगता। मगर ऐसा हुआ नहीं कि कीचड़ में सच्चा मोती रुल रहा हो तो जौहरी की आंख धोखा नहीं खाती। छम्मी की मैल जमी टांगों पर सुनहरे रोंगटे देखकर जमरुद्दी खानम ने फौरन भाप लिया कि मोती कीचड़ में सना हुआ है। उन्होंने इशारे से छम्मी को पास बुलाया। लौंडियों बांदियों की घिक्की बंध गई। अब खानम झुककर सलीम शाही जूती उठाएंगी और फटकी फटकी करके छम्मी का भेजा दालान दर दालान छिटक जाएगा। नहीं, शायद बैठे बैठे उसके पेट में लात मारेंगी। खानम की लात में अरबी घोड़ी जैसा जाटा था। लतीफ़ा के पेड़ू पर यही घोड़ी की लात पड़ी थी, जो खून के इतने दस्त आए कि वो चल दी अल्लाह मियाँ के यहाँ।
मगर खानम साहब ने न अरबी घोड़ी वाली दुलत्ती झाड़ी, न जरकार सलीम शाही संभाली। वो काली टांगों पर सोने के तारों की नक्काशी देख देख कर मुस्कुरा रही थीं। फिर उन्होंने उसे सब जगह से नापा टटोला, सब कुछ जमा जोड़कर 13वें साल की रकम से तकसीम किया। जवाब लाजवाब। खानम के हाथों से ना जाने कितनी बांदियां काट छाट के बाद हुस्नो जवानी के मुरक्का बनकर नवाब साहब की सेज को गरमा चुकी थीं। क्या मार के निगाह पाई थी। पेट की लौंडियों को भी नाप तोल कर चुटकी बजाते में भांप लेती थीं कि कोख में पद्मिनी बिराज रही है या कोई चुड़ैल पैर पसार रही है। नाप तौल से ये तो औरत बनती है। कूल्हे, कमर, सीना, बाजू, पिंडलियां, राने, गर्दन। हुस्न के मुकाबलों में जैसे पोर पोर नापी जाती है, बिल्कुल इसी तरह खानम की निगाहों का फीता काम करता था। हाँ, अब यहाँ से असल कहानी शुरू हुई है। खानम साहिबा ने नूरन दाई को तलब फरमाया, उसे लिबार्टरी यानी हम्माम तैयार करने का हुक्म दिया। पहला हंगामा तो छम्मी के जुओं भरे सर ने खड़ा कर दिया। उसका इलाज फौरन कैंची से कर दिया गया। खुशा खाशी बाल करने के बाद भी तालू से चमटी हुई जुएं बिल्कुल छम्मी की तरह सख्त जान साबित हुई। धो फटक कर छम्मी चटाई पर फैला दी गई। आंखें और नाक के नथुने छोड़कर उसके बदन पर कोई कत्थई रंग का लुआबदार मसाला थोप दिया गया। फिर उसे खौलते हुए पानी से धोया गया। उसके बाद कोई दूसरा लेप चढ़ाया गया। छम्मी चुपचाप सिसकियां लेती रही। खानम साहिबा उसके कोफ्ते पका रही हैं। मसाला लगाकर छोड़ेंगी, फिर उसे सेखों पर चढ़ाकर अंगीठी पर सेका जाएगा, फिर कुत्तों को खिलाया जाएगा। हफ्ता भर छम्मी धुलती रही, छनती रही। उसकी नस नस फोड़े की तरह टपकती रही। 2 दिन बुखार भी चढ़ा। फिर लेप खत्म होकर मरहम चपड़े जाने लगे और छम्मी की टीसें कम हुईं। हफ्ता भर गुजरने के बाद वो बिल्कुल पानी में फूटी हुई कंवल की कोपल की तरह निकल आई। इस अरसे में उसे दूध और शहद के सिवा कुछ खाने पीने को न मिला। भूख के मारे वो बिलबिलाती रहती, मगर कोई सुनवाई न होती। मोटी बीझड़ की रोटी और चटनी खाने वाली का नीनियों और शोरबों से भला क्या होता। 10-12 खरबूजे एक सांस में साफ कर जाने वाली सरदे की एक काश से क्या। एक दिन वो चुपके से शाही मतबक में पहुंच गई और इतना हबड़ हबड़ करके खाया कि 3 दिन तक दस्तों के मारे हलकान हुआ की। फिर उसे मुसहिल दिए गए, जो शांदे और मजनुएं चटाई गईं और फलों के रस हलक में टपकाए गए। 6 महीने बाद खानम साहब ने उसे अपनी तजुर्बा गाह से जब निकाला तो वो 14 साल की हो चुकी थी। उसका रंग काफूर की तरह सफ़ेद हो गया था। बाल कंधों को छू लेते अगर खमदार ना होते। अब उन्होंने उसे जैतून के तेल में डुबोकर जड़ी बूटियों में बसाए हुए पानी से बार बार धोया। साबुन के बगैर सिर्फ पानी की धार से तेल की चिकनाई छुड़ाने में जो मेहनत और वक्त सर्फ हो, उसका तो कुछ हिसाब ही नहीं। फिर घिसा हुआ संदल उसके अंग अंग पर मलकर पपड़ियाँ छुड़ाई गईं। जायद बाल मोचने से उखाड़े गए। फिर उसे पिंडलियों पे चिपका हुआ कोरे धुले नैनसुख का आड़ा पाजामा और शबनम का जरकार कुर्ता पहनाया गया। उसके बालों के छल्ले संवार कर कारचोबी टोपी लगाई गई। मोती जड़ी चौड़े किरेबान की सदरी और तले की मोजड़ी पहनाई गई। जब छम्मी फूलों के गजरे ले नवाब बेगम की खाबगाह में पहुंची तो ना वे हिली ना जुली, बस गुमसुम मखमली तकिए पर कोहनी टिकाए उसे देखती रही। गजब नफर नवाब। बड़ी मुश्किल से उनके होंठ सिसकी से हिले। मुजरे के बाद छम्मी ने 2 जानू होकर गजरों का थाल अदब से पेश किया। कांपते हुए सहमे सहमे हाथ से उन्होंने सोने के छल्लों को छुआ। कनपटी पर सुनहरा गुबार सा लरज रहा था। कलमे की उंगली बहकती हुई रुखसार के भूरे तिल को चूमती होंठों पर कांपने लगी। चरका सा लगा और उन्होंने कोहनी में मुंह छिपाकर एक आह भरी। गारत हो, उन्होंने आवाज घोंट ली। छम्मी के हाथ से फूलों भरा थाल छूट पड़ा। खानम साहब ने झुककर उसे टहुका दिया और वो भद्र से बैठ गई। उंगली के इशारे से उन्होंने उसे दफान किया और फूल उठाने लगी। हुजूर, खानम साहब ने नवाब बेगम की पेशानी से लठठाई। गारत हो, नवाब बेगम छलक पड़ी, मगर खानम साहब गारत नहीं हुई, वहीं पट्टी पर टिक गईं और हौले हौले बेगम की पिंडलियां सूखने लगीं। नवाब बेगम सिसकती रहीं। उन्होंने पांव झटक दिए। खानम साहब ने जिंदगी भूचाल के झटके सहकर गुजारी थी, वो जमी रहीं। लौंडी से खता हुई तो इसी दम गुलामों बंदियों को हुक्म दीजिए कि महल सराय के सतून से बांधकर सरकारी कुत्ते छोड़ दिए जाएं।
یا حکم فرمائے تو باندی کے صندوقچے میں سم قاتل کی کمی نہیں، ایک بوند اس زمین کے بوجھ کو دوزخ میں جھونکنے کے لیے کافی ہوگی۔ بیگم نواب سسکتی رہیں، پاؤں نہ جھٹکے۔ مجھے شبہ ہوا تھا نواب بیگم، اگر جان کی امان پاؤں تو عرض کروں۔ بیگم نواب کی سسکیاں طول پکڑنے لگیں۔ 15 برس پہلے نواب حضور کی بھولی بات بنی وہ سانسیں گن رہی تھیں۔ محل اسرا کی سنگین دیواریں تھیں اور نواب بیگم کی دھڑکتی ہوئی نبضیں۔ محلوں کے سارے شعبدے پھیکے پڑ چکے تھے۔ نواب بہادر انہیں چک کر اور کہیں منہ مار لیتے، الا بلا سب ہڑپ کر جاتے، نئی تھالی سامنے چنی جاتی، 2-4 مہینے میں اس سے پیٹ میں افارہ پیدا ہونے لگتا، کھٹی ڈکاریں آنے لگتیں، فوراً دوسری ڈش کا انتظام ہو جاتا۔ نواب بیگم کو اس بات کی کوئی شکایت بھی نہ تھی، کیونکہ نوابوں کا یہی دستور ہوا کرتا تھا۔ خود ان کے والد بزرگوار کے توشہ دان میں تو ولایت تک کے مرغن تر مال آتے جاتے رہتے تھے۔ رجواڑوں میں ان کے ٹیسٹ اور پہنچ کی دھاک بیٹھی ہوئی تھی۔ ویسے ان کی منہ چڑھی حبشی حلوہ سوہن کی ٹکیا مبروکہ کو جو درجہ میسر ہوا کسی کو نہ ہو سکا۔ مگر نواب بہادر تو گندگی کی پوٹ تھے۔ ان کے حیوانات کی حدوں کو پار کرتے ہوئے پیار پر بیگم کا خون کھول پڑا۔ نواب بہادر اڑ گئے، وہ بھی اڑ گئیں۔ بیگم تیر تلوار پر اتر آئیں اور ان سے پردہ کر لیا۔ اب وہ ان کی خوابگاہ کی طرف نہیں پھٹک سکتے تھے۔ ویسے جشن جلوس کے موقعوں پر وہ پیش پیش رہتی سجے ہوئے ہاتھی گھوڑوں کی طرح۔ نواب بہادر کی جوتی سے وہ اڑ گئے تو چولہے بھاڑ میں جائیں۔ انہوں نے اور نکاح کر لیے۔ جب تک بیوی حجم ہوتی عیش باغ میں رہتی، جہاں باسی ہوئی اور جی سے اتری محل سرا میں پہنچا دی جاتی۔ تھوڑے دن پھنکارتی بل کھاتی، پھر فن پٹک کر چپ ہو جاتی۔ بیگم کا رتبہ اپنی جگہ، وہ اتری کمان کی فہرست میں داخل ہو کر محل کے کونے میں اپنی ایک چھوٹی سی دنیا بسا لیتی، پھر کسی دوسرے کے دن پورے ہو جاتے اور وہ بھی آ جاتی۔ اس کے بعد اسے باہر نکلنے کی اجازت تک نہیں تھی۔ ویسے تو نواب بہادر کی جوٹھن پر ساری رعایا پلتی تھی، مگر ان کی جھٹالی عورت فوراً 7 تالوں میں قید کر دی جاتی تھی۔ رشتہ دار ملنے آ سکتے تھے، کھانے پینے کی افراط، کپڑے زیور کے انبار، لیکن مرد کی بو باس سے محروم۔ کبھی کبھی پرانی بیوی کی کوئی بات یاد آ جاتی، نواب بہادر اسے فوراً طلب کر لیتے، نگوڑی کی خوشی سے ہاتھ پیر پھول جاتے۔ باقی بد نصیب اسے بن ٹھن کر پیا کی پاؤں میں جانے کی تیاریاں کرتے دیکھتی تو انہیں ہسٹیریا کے دورے پڑ جاتے اور خانم صاحب اپنا طلسمی صندوقچہ لے کر مدد کو دوڑ پڑتی۔ بارہا نواب بہادر نے بڑی بیگم کو بھی دعوت نامہ بھیجا۔ کچھ عرصے سے اپنے پیر صاحب کے حکم پر وہ بڑی پابندی سے باری باری سب بیویوں کو ان کا حق دینے کو تیار تھے، مگر بڑی بیگم نے بڑی گستاخی سے اپنا حق ٹھکرا دیا۔ 19 برس کی مزروع سے سکتی جوانی کا پہاڑ اٹھائے دندناتی چلی جا رہی تھیں کہ کھلیرے بھائی غز نفر علی خاں ولایت جانے سے پہلے شکار وکار کی دھن میں رعایت میں آ نکلے۔ رشتے کے بھائی تھے، 3 سال چھوٹے تھے، ہتشٹ واقع ہوئے تھے۔ نواب بیگم کے چھکے چھڑا دیے۔ کیا لہلہاتے مسکراتے دن تھے وہ بھی۔ دھما چوکڑی ہو رہی ہے، سوانگ بھرے جا رہے ہیں، آپا دھاپی مار کٹائی سے بھی اگر نہیں، ہنسی ہے کہ آبشار بن کر ٹوٹ پڑتی ہے۔ نواب بیگم کی ساری بے رکھی بھولا ہوا خواب ہو گئی۔ بچپن لوٹ کر ہمکنے لگا، بھونڈے بھونڈے تماشے ہوتے، 4 لونڈیوں کو حکم دیا جاتا، کر دو ایک دوسرے کو ننگا، جو جیتے گی سونے کا کڑا یا جڑاؤ ہیکل انعام میں پائے گی، اور پل پڑتی نامرادیں ایک دوسرے پر وہ گھماسان مچتی کہ ہنستے ہنستے آنسو نکلنے لگتے، کپڑوں کی دھجیاں اڑنے لگتی، لہو لہان ہو جاتی، انجام کار جسم پر بس پاجامے کا نیفا اور پائنچوں کی موریوں کے چھلے پڑے رہ جاتے، پھر ہار جیت الگ رکھ کر سب کو انعام ملتا۔ جب غضب نفر میاں ہنسنے پر آتے تو انہیں دین دنیا کا ہوش نہ رہتا، گر گر پڑتے، بہت زیادہ ہنسنے پر بیگم نواب کے اوپر آ گرتے، کبھی بالکل ہی گڈمڈ ہو جاتے، بڑی مشکل سے بیگم ان کے پرت اتار کر ہٹاتی۔ شوخی شرارت تو ان کی عادت تھی، بچہ ہی تو تھے، ذرا ذرا سی مونچھیں پھوٹی ہیں، وہ بھی شاید بار بار مونڈنے سے، سر پر تاج تو اللہ کا رکھا ہوا تھا، بالکل مہروں کا کچا سونا سر پر ڈھیر تھا۔ دانت کچکچا کر نواب بیگم سنہرے گچھے پکڑ کر ہلا ڈالتی، کچھ لحاظ ہی نہیں سور کو، ہاتھ ہے کہ بالکل دیوانے۔ یہ کھیل صاحبزادے نے آنکھ کھول کر سبھی کو کھیلتے دیکھا تھا۔
बांदियाँ आपस में नोचती खसोटती, बाहर नौकर चाकर खुली खुली बातें करते। आती जाती का बुकट्टा भर लिया, कल्ला नोच लिया, कमर खसूट ली। साहबजादियाँ तो अलग थलग सैंत कर पाली जाती। हाँ, लौंडिया गोद ही में हथकंडे सिखा देती। वहाँ देखने टोकने वाला कौन था? गजनफर अली कोई गुस्ताखी कर बैठते तो लौंडियाँ ठट्ठे लगाने लगती। नवाब बेगम का दम लबों पर आ जाता। कभी घुड़क देती, कभी जानबूझकर अनजान बन जाती। मगर छीना झपटी से बात आगे बढ़ने लगती तो वो फौरन बंद बांध कर सिमट जाती और बाअदब बा मुलाहिजा हो जाती। उन्हें बेकायदगी से सख्त नफरत थी। चोटी गूंथने में अगर मांग में एक बाल भी इधर का उधर हो जाता तो बेकल हो जाती और सारी रात तकिए पर सर पटकती। उनसे कभी कोई लग्जिश नहीं हुई। सुलगने की आदी थी, भड़कने की शर्त नहीं थी। मगर गजनफर मियाँ ठहरे कल के लौंडे। धड़ धड़ जलने लगते। भूख लगे खा लो, प्यास लगे पी लो, नींद आए सो जाओ। उन्होंने यही सीखा था। बेगम की हदबंदियों पर अलिफ हो गए। निगाहें खींची तो अगाड़ी पिछाड़ी तुराने लगे। चंद मुसाहिबीन की राय से इधर उधर शिकार के लिए चल दिए। बेगम की दुनिया उजड़ गई। महल सरा में मौत सी हो गई। जासूसों ने खबर दी कि साहबजादे चूड़ों चमारों पर मोती रोल रहे हैं। एक अदद मोती छम्मी की सूरत में अल्हड़ कुम्हारिन की कोख में जलवा अफरोज हो गया। विलायत जाने का वक्त आ गया और वो रुखसत हुए, लेकिन हवाई जहाज के हादिसे में ख़त्म हो गए। बेगम ने बरसों चुपके चुपके मातम किया। अगर उस दिन उन्होंने गजनफर मियाँ को दुत्कारा ना होता तो शायद ये मोती उनकी प्यासी कोख को सैराब कर देता। ये तो उनकी अमानत थी जिसमें अब खियानत हो गई। तो क्या छम्मी उनकी कोई नहीं, कोई रिश्ता नहीं? क्या किसी की मुर्गी जाकर दूसरे के दरबे में अंडा दे आए तो मुर्गी के मालिक का उस पर हक नहीं रहता? जीने के लिए इंसान कैसे कैसे हथकंडे चलाता है। महरूमियों और तन्हाइयों से उकताकर तखय्युल की दुनिया बसा ली। जख्मी दिल ने मरहम चाहा और पा लिया, जैसे सीपी अपने जख्म को मोती बनाकर सीने में छिपा लेती है। लौंडी ने सोचा, आखिर अपना खून है, शागिर्द पेशे में नीच कमीनी औरतें उसे किसी कर्म का नहीं रखेंगी। हाँ, अपना खून है। नवाब बेगम को यह बात बड़ी प्यारी लगी। ऊपर से बरसों की दबी दबाई ममता फट पड़ी। उन्होंने छम्मी को उठाकर कलेजे से लगा लिया। बेगम बादशाहजादी की तरह छम्मी के भाग जाग उठे। छम्मी से उसे शगुफ्ता बानो बना दिया गया। वही बांदियाँ जो लहंगा उठा उठा कर उसकी गति बनाया करती थीं, आफताबा सलफची संभाले उसकी खिदमत गुजारियाँ करने लगीं। उसे नहलाती धुलाती, कंघी चोटी करती। नवाब बेगम की राय से उसे गुड़िया की तरह सजाती और उसकी किस्मत पर रश्क करती कि काश साहबजादे उनकी माँओं पर मेहरबान हुए होते। शगुफ्ता बानो की आला पैमाने पर तालीम और तबीयत होने लगी। सलीका सिखाया जाता, वो बड़ी मुस्तैदी से हर काम पर जुट जाती। उसी तरह जैसे गांव में खुशी खुशी उपले थापा करती थी, बुनाई कढ़ाई सीखती थी। तीज त्यौहार पर मलसहरा सजा कर दुल्हन बनाई जाती। वो बांदियों के गोल में मिलकर महल सरा सर पर उठा लेती। सावन में झूले पड़ते, दिवाली पर चिरागा होता, मुहर्रम पर ताज़िए रखे जाते, मजलिस होती। रईयत में अक्सरियत हिंदुओं की थी, मगर सभी त्यौहार धूमधाम से मनाए जाते। नवाब साहब हर त्यौहार के जश्न में लाजिमंद शरीक होते थे। नवाब साहब के हरम में लौंडियों बांदियों के अलावा 17-18 बीवियां भी थीं जो कभी उनके निकाह में रह चुकी थीं। शरीयत की रूह से 4 शादियों से ज़्यादा नहीं कर सकते थे, जिनमें से नवाब बेगम को वो तलाक नहीं दे सकते थे क्योंकि उनके भाई बहुत बारसूख और तबीयत के टेढ़े थे। इसीलिए उनके अलावा 3 और निकाह में रहती। जब कोई नई दिल में बस जाती तो 3 में से जो सबसे पुरानी होती उसे तलाक दे देते और वो रोती पीटती महल सरा में पहुंचा दी जाती। उसे बाहर जाने या दूसरी शादी करने की इजाज़त नहीं थी। 1000 पाबंदियों के बावजूद इधर उधर ठगी लगाने में भी कामयाब हो जाती थीं। नवाब साहब के पियो मुर्शिद के हुक्म के मुताबिक वो सब बीवियों के हक़ ज़ौजियत बारी बारी से बख्शते थे। रोज़ शाम को एक बीबी का बुलावा आ जाता था। इसमें भी बड़े जोड़ तोड़ चला करते थे। बाला बाला रिश्वतें चलती थीं। जो बीवी जरा कंजूसी करती, अहले कार उसकी बारी गडमड कर देते। नवाब साहब बेचारे को तो ठीक तरह याद भी नहीं था कि कौन सी निकाह में है। किसी बात पर अचानक किसी पिछली बीवी की हड़क उठने लगती तो नवाब साहब बेकरार हो जाते। अरे भाई, आज नूरी को हाजिर किया जाए। आलीजा उनको तो तलाक फरमा चुके। अमा नहीं, कब? सरकार वो तीसरी बिटिया के बाद जब फिरोज़ा नवाब से अक्द फरमाया था। अच्छा अच्छा, नवाब साहब को याद आ जाता।
کوئی مذائقہ نہیں، نمک خوار تو نہیں؟ اور نمک خوار خشک اور 16 سنگار کر کے آ جاتی اور ایسی پٹی پڑھاتی کہ احمق نواب بہادر نمبر 2 کو طلاق دے کر اس سے دوبارہ نکاح فرما لیتے۔ زیادہ تر نکاحوں کی وجہ یہ تھی کہ سب کم وقت نواب صاحب کو چڑھانے کے لیے لڑکیاں ہی پیدا کرتی تھیں۔ 3-4 لڑکے ہوئے بھی مگر جاتے رہے۔ محل سرا میں جب یہ جشن ہوتے تو نواب صاحب تشریف لاتے، دربار لگتا، انعامات تقسیم کیے جاتے، کھلتیں بٹتی۔ اس دن ایک سے ایک بڑھ بڑھ کر سنگار کرتی۔ بڑی بیگم حضور خالہ حضرت کے دائیں طرف جلوہ افروز ہوتیں، باقی 3 میں سے سب سے چہیتی بائیں طرف، اس کے بعد سب درجہ بدرجہ بیٹھتیں۔ جشن سے پہلے بڑے دنگے فساد ہوتے۔ بیویاں آنے والے دن کی تیاریوں میں اپنے مرتبے کا بہت خیال رکھتیں۔ چھپی ڈھکی نوک جھونک چلتی۔ کبھی ان موقعوں پر کوئی پرانی بیوی ایک دم سے نئی لگنے لگتی اور اس کا نام پھر 4 بیویوں کی فہرست میں آ جاتا۔ باری مقرر کرنے کا کام مشیر قانونی کے ہاتھ میں تھا۔ کچھ خانم صاحب پر بھی دار و مدار تھا۔ وہ اگر کہہ دیتی کہ طبیعت کسل مند ہے تو بیچاری کی باری غائب ہو جاتی۔ ان کے بھی مسکا مارنے کی ضرورت ہوا کرتی تھی۔ میرے خیال میں چھمی کی کہانی دراصل ہولی کے تہوار سے شروع ہوئی۔ یہ ہولی تھی بھی پچھلے سارے تہواروں سے زیادہ شاندار۔ اس دھوم دھام کی وجہ یہ تھی کہ ریاست میں کانگریس کا اثر 1935 کے بعد سے بہت بڑھ گیا تھا۔ کانگریس جو بدیسی راج کے ناک میں دم کیے ہوئے تھی اور برٹش راج کے فرزدان دل بند میں سے نواب صاحب بھی تھے۔ کوئی بیٹا نہیں تھا، اس وجہ سے بھی کچھ خوف میں رہتے تھے۔ اسی کی خاطر شادیوں پر شادیاں کر رہے تھے اور ابھی نا امید ہونے کی نوبت نہیں آئی تھی۔ کانگریس کے زور کو کچلنے کے لیے ریاست میں ہندو مسلم کشیدگی کا بیج بویا گیا جو فوراً جڑ پکڑ گیا۔ لیکن خود نواب صاحب پر بھی فرقہ پرستی کی شہ پڑنے لگی۔ خود نواب صاحب قطعی فرقہ پرست نہیں تھے۔ انہیں خود پرستی سے ہی چھٹی نہیں ملتی تھی جو فرقہ پرستی کے جھنجٹ میں پڑتے۔ ناچ رنگ اور شکار سے اگر کبھی مہلت مل جاتی تو برٹش راج کی سلامتی کی فکر کر ڈالتے۔ انہیں ہر فرقے کے لوگوں سے بے انتہا پیار تھا اور ہر فرقہ ان کی ریاست میں اطمینان سے اپنے دھرم کا پالن کر سکتا تھا۔ مسلمان اور ہندو میں وہ کوئی فرق روا نہیں رکھتے تھے، دونوں ہی ان کے راج میں کلاش تھے۔ بلکہ مارواڑیوں نے تو کچھ فیکٹریاں بھی بنا لی تھیں۔ مسلمان بے انتہا جاہل اور مفلس تھے۔ عہدے داروں میں وہ انگریزوں کے بعد اس شخص سے مرعوب تھے جو سرکاری قابلے کا تھا اور پینشن کے بعد ان کی ریاست کی قسمت جگانے آ جاتا تھا۔ محبت کے معاملے میں وہ انتہائی غیر جانبدار تھے۔ بیویوں میں نہایت اطمینان بخش طریقے سے انہوں نے بغیر کسی تفریق کے سب کو نوازا تھا۔ کچھ پروپیگنڈے کی کاٹ منظور تھی، کچھ پرانا دستور تھا۔ ٹیسو کے پھول دیگوں میں ابال کر رنگ تیار ہوا، ابرک ملا، عنبر اور گلال بڑے بڑے پیتل کے تھالوں میں بھر کر چبوتروں پر سجا دیا گیا تھا۔ رنگوں کی بھری ناندیں اور پچکاریاں افراد سے موجود تھیں۔ کڑھاؤ چڑھے ہوئے تھے، حلوائی پکوان تل رہے تھے اور کہار ڈولیوں میں رکھ رکھ کر محل سرا میں پہنچا رہے تھے۔ ساری خلقت رنگ کھیلنے اور انعام لینے کے لیے ٹوٹ پڑتی تھی۔ کمینوں کی ٹولیاں سوانگ بھرے ناچتی گاتی چلی آ رہی تھیں۔ محل سرا کے لک و دک صحن میں ریاست کے اعلیٰ افسروں کی عورتیں، شاہی خاندان کی بہو بیٹیاں ہولی کھیلنے اور ترمال اڑانے میں مشغول تھیں۔ نواب بہادر بھی محفل کی رونق بڑھانے کی خاطر تھوڑی دیر کو جلوہ افروز ہو جاتے۔ رعیت کے مائی باپ تھے، ان سے کوئی پردہ نہیں کرتا تھا۔ سب کو ہاتھ جوڑ جوڑ کے نمسکار کرتے، رنگ ڈلواتے اور آنکھیں بھی سینکنے سے باز نہ آتے۔ ان موقعوں پر لونڈیوں باندیوں کی کھرمستیاں قابل دید ہوا کرتی تھیں۔ خوب ناچ گانے، سوانگ اور کشتم پچھاڑ ہوتی۔ مقصد نواب بہادر کی توجہ پانا ہوتا۔ ایسے ہی موقعوں پر تو لونڈیوں کو بیگم بننے کے موقع ملا کرتے تھے۔ روک ٹوک کے باوجود چھمی عرف شگفتہ بانو اس طوفان رنگی میں بجلی بنی چمک رہی تھی۔ سڑاندی کیچڑ اور گوبر سے کھیلنے والی چھمی کی یہ پہلی رنگ برنگی مہکتی ہولی تھی۔ 15واں سال لگا ہی تھا مگر جسم کی اٹھان ماہوں سال کا جھنجٹ نہیں پالتی۔ رنگوں سے بھیگے کپڑے جسم سے چمٹ کر رہ گئے تھے۔ کوسوں کجہ بنی ادھر ادھر کلانچیں لگا رہی تھی۔ نواب بہادر کے نتھنے پھڑکے، مانس گندھ مانس گندھ۔ نواب بیگم نے ان بڑی بڑی غلافی آنکھوں کی نیت پہچان لی۔ نواب بہادر کی ننگی آنکھوں کی گالی پر وہ تلملا اٹھیں۔ انہوں نے جھک کر خانم صاحب کے کان میں کچھ کہا۔ ادھر نواب بہادر نے جھک کر خواجہ سرا کے کان میں کچھ کہا اور اٹھ گئے۔
ऐश बाग के मरमरी हौज में लाल मछली तरारे भर रही थी। उसके आसपास के पानी शोले भड़क रहे थे। नवाब बहादुर की भारी भारी आंखें रस घोल रही थीं। छम्मी उर्फ शगुफ्ता बानो ने ऐशगाह की ऊँगती उकताई फिजा को एकदम झंझोड़ कर जगा डाला। नवाब बहादुर की थकी थकाई आंखें एकदम चौंक कर ठट्टे मारने लगीं। ये चटपटी तुतिया मिर्च किस मर्तबान में सेती पड़ी थी। उनका कामो धन तो उकताहट के फफूंद से उठ रहा था। ऐसी बेउज्र बेतकल्लुफ शय उनके शाही दस्तरखान पर आज तक नहीं उतरी थी। सभी कटी पिसी कपड़ छन की हुई माजून मुरक्कब बनी उनके हुजूर तक पहुंची थीं। नवाब बहादुर हंसते हंसते लोटन कबूतर हो गए। जब गिरेबान में हाथ डालने पर उसने चट से हाथ पर थप्पड़ टिकाया और फुंकारने लगी। वाह! बेइख्तियार उनके मुंह से निकला। अरे भाई इधर आओ। उन्होंने मुसाहिबीन को दावत दी। जरा उसे तो देखो। उन्होंने फिर वही हरकत की और शगुफ्ता बानो ने अपने पैर की जूती निकाल के हाथ पर रसीद की। बदमाश, साथ ही खिताब भी अता फरमा दिया। ये हरकत अब तक उससे किसी मर्द ने नहीं की थी। मुसाहिबीन के दिलों की हरकत बंद होते होते बची, मगर नवाब साहब बहादुर ने सर पीछे झटक कर फरमाइशी कहकहा लगाया और मुसाहिबीन मामले की अहमियत को समझ गए। नवाब बहादुर उतना हंसे कि मन मन भर की आंखें सिवाय हो गईं। फिर चारों तरफ से हाथ चलने लगे और जूती चौमुखी मुदाफहत करने लगी। उसकी उजट किस्म की गालियां कोसने में भी बला की हलावत थी। फिर वो तनतना के खड़ी हो गई। हम जाते हैं। हाँ, उसने गुरूर से ऐलान किया। अच्छा बैठो बैठो, अब नहीं छेड़ेंगे, नवाब बहादुर ने पुचकारा। शहजादियों जैसे दिमाग हैं, दिल में सोचा। नवाब बेगम गैज़ो गज़ब की दीवार बनी पूरी महलसरा पर बरस रही थीं। 3 बार दौरा पड़ चुका था। कलेजे में ज्वालामुखी दहक रहा था। लौंडियाँ बादनियाँ सूखे पत्तों की तरह लरज रही थीं। खानम साहब दस्त बस्ता मुजरिमों की तरह कदमों में सर रखे दे रही थीं। कैसे ले गए उन्होंने खानम साहब की चोटी मरोड़ डाली। क्या अर्ज करूं, एक झलक तो मैंने देखी, फिर जैसे बिजली सी कौंधी, जैसे जमीन फटी और वो समा गई, या आसमान से गैबी हाथ उतरा और उड़ा ले गया। किसी ने जानबूझकर मेरी आंखों में अबीर झोंका था, वरना बंदी यूं हवास पहकता ना हो जाती। और जब मैंने आंखें मसल कर खोली तो वहाँ कुछ भी न था। ड्योढ़ी पर किसी ने ध्यान भी ना दिया होगा। न चीखी न चिल्लाई। अब क्या होगा खानम, नवाब बेगम एकदम बह निकली। बाकिर अभी खबर लेकर आया है, चूहले हो रही हैं। लेकिन मेरी सरकार, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी? एक दिन तो ये होना ही था। ये किसी दिन भी नहीं होना है, बेगम तमतमा उठी। सोने का डला बनी छम्मी मीना की तरह चहक रही थी। उसने हाजिरीन की तमाम अंगूठियां जीत कर पोर पोर पर टिका ली थीं। अब अशरफी का खेल हो रहा था। खिलाड़ियों में से एक उसे अशरफी चुटकी में पकड़ कर दिखाता और जब वो अशरफी लेने लपकती तो चुटकी खुलकर अशरफी खिलाड़ी की गोद में डूब जाती। छम्मी अशरफी की खोज में हाथ मारती और मुगज़्ज़लात में लिथड़े हुए कहकहे गूंजने लगते। वो बड़ी बड़ी हैरान आंखें खोलकर हंसने वालों को देखती। मुहज़्ज़ब किस्म के ऊंचे मजाक उसकी समझ से ऊपर निकल जाते। ये नासमझी ही तो सारा लुत्फ़ पैदा कर रही थी। जब कोई इंतकाम लेने का कसद करता तो वो जूती संभाल लेती और महफिल लोटपोट हो जाती। नवाब बहादुर तो रोज़ हैरत जगा करते थे। जब पौ फूटने लगती तो हैंगन बाई भैरवी के मुकद्दस सुरों में कोई गज़ल या ठुमरी छेड़ देती और सरकार की रगों में नींद उतर आती। जगाने का राग उनके कानों में लोरी बन जाता। मगर आज छम्मी की शोखियों ने महफिल जमने ही न दी। दिन भर की झंझोड़ी हुई तो थी, सर चौकी पर पाए लगा तो पट से सो गई। एकदम महफिल पर सन्नाटा छा गया। 12 दरी में एक एक करके सब शमाएं गुल हो गईं। शबनमी पर्दे छूट गए। बज़ाहिर तखलिया हो गया। छम्मी ने ढीली अंगूठियों को गिरने से रोकने के लिए मुट्ठियां बांधकर ठोड़ी के नीचे रख ली थीं। नवाब बहादुर ने अपना भारी पैर उसकी छाती पर धर के जगाना चाहा, मगर वो मुर्दे की तरह बेहोश पड़ी रही। उन्हें उसकी ये गुस्ताखी बड़ी पसंद आई। जैसे भूखे को हबड़ हबड़ खाते देखकर भूख लगने लगती है, उसी तरह छम्मी की अल्हड़ नींद का जादू उन पर भी चलने लगा। बरसों बाद वो सहर से कई घंटे पहले वहीं मसनद पर ढेर होकर सोए। दस्तूर के मुताबिक आला हजरत के बेदार होने से पहले ही 12 दरी की सूरत बदल दी गई। रात के मसले हुए फूल में छम्मी के झाड़ दिए गए। दबीस पर्दे छोड़कर बिल्कुल बंद कमरा बना दिया गया। जब छम्मी सर से पांव तक सोने और जवाहरात में डूबी आंचल में अशरफियों के तोड़े और पोर पोर अंगूठियां पिरोए नवाब बेगम के हजूर में पेश की गई
تو وہ آنکھوں پر کوہنی کا تکون کھڑا کیے بیکل سی پڑی تھیں۔ چھمی نے چھنکتا ہوا مجرا کیا تو آنکھیں کھول کر دیکھا اور تڑپ کر اٹھ بیٹھیں۔ چھمی ان کے لاڑ پیار کی ایسی عادی ہو چکی تھی کہ اس نے ان کے تیور نہ دیکھے۔ اپنی دھن میں رات کے طوفانوں کی تفصیل بیان کرتے ہوئے وہ وہیں ان کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ بیگم نواب نے چوٹی پکڑ کر اس کا سر اونچا کیا، پھر ان کے ہاتھ کانٹوں کی طرح اس کے وجود کو کھرچنے لگے۔ ایک ایک زیور انہوں نے پیروں تلے مسل ڈالا، کپڑے تار تار کر دیے اور پھر اتنے تماچے لگائے کہ ان کے ہاتھوں میں خون چھلک آیا۔ پھر لات مار کر انہوں نے اسے دور گرایا اور ان پر ہسٹیریا کا شدید دورہ پڑ گیا۔ جب خانم صاحب نے آ کر اطلاع دی کہ شگفتہ بانو ویسی ہی ثابت لوٹ آئی ہیں جیسی گئی تھیں تو وہ دوبارہ زندہ ہو گئی۔ انہوں نے اسے بلا کر اس کے سوزے ہوئے مکھڑے پر اپنے نرم ریشم جیسے ہاتھ پھیرے۔ صندوقچہ منگا کر ان سے دوگنی دے دیں۔ اپنا ڈھیروں زیور اپنے ہاتھوں سے پہنایا اور ڈھیٹ چھمی کھی ہنسنے لگی۔ بڑی دیر تک خانم صاحب سے سر جوڑ کر مسکوٹ ہوتی رہی کہ اگر شام کو سرکار نے اسے پھر یاد کیا تو کیا بہانہ بنایا جائے۔ نسوانی مجبوری کا بہانہ چند روز چل جائے گا، پھر کیا ہوگا دیکھا جائے گا۔ شام ہوئی اور سرکاری موٹر آ دھمکی۔ بیگم نے فروزہ کو، جو انہیں بےحد پیاری تھی، بنا سنوار کر روانہ کر دیا۔ اسے ہر طرح کی تاکیدیں کر دی گئیں مگر فروزہ الٹے پیروں روتی پیٹتی آ گئی۔ نواب بہادر کسی جھانسے میں آنے کو تیار نہیں تھے۔ اسی دم اعلان جنگ ہو گیا۔ نواب بیگم نے کھلی بغاوت پر کمر باندھ لی۔ چاہے حشر ہو جائے گی مگر وہ اپنے اعلیٰ خاندان کے مقدس خون کو موری میں لڈھانے کو تیار نہیں۔ پہلے تو سوال و جواب دونوں طرف سے اہلکاروں کے ذریعے چلتے رہے۔ نواب بہادر بیگم نواب کو سمجھا کر ہار گئے مگر وہ اپنی ہٹ پر قائم رہیں۔ نواب بہادر نے ان کے خون کی عزت افزائی کی غرض سے نگاہ کی قصد کا بھی ذکر فرمایا مگر نواب بیگم ٹس سے مس نہ ہوئیں۔ مصاحبین نہ جانے کیا کیا جتن کر کے سرکار کو بہلائے ہوئے ہوتے مگر چھمی کے بغیر شام ان پر بڑی بھاری گزر رہی تھی۔ عشاء کی نماز کے بعد تو نواب بہادر بالکل ہی بکھر گئے۔ نواب بیگم کے زیادہ تر جواب ان کے کانوں تک پہنچے ہی نہیں تھے، بس طرح طرح کے بہانے بنائے جا رہے تھے۔ کسی میں اس گستاخی کی ہمت نہ تھی۔ بدکے ہوئے گھوڑے کو طرح طرح بہلایا جا رہا تھا۔ وہ تو خیریت یہ ہوئی تھی کہ نواب بہادر کو چھمی کا نام یاد نہیں رہا۔ وہ بس تڑپ تڑپ کر اس کی تفصیل بتاتے تھے۔ حرام زادوں، وہ جو ننھی سی جوتی دکھا رہی تھی جس نے تھوک دیا تھا وہی۔ وہ احمقوں کی طرح بتاتے اور مصاحبین نہایت مستعدی سے فوراً تعمیل حکم کے لیے دوڑتے اور جوتی والی کے بجائے کسی اور آفت کی پرکالہ کو پکڑ کر حاضر خدمت کر دیتے۔ نواب بہادر چمچماتی ہوئی بوجھل آنکھوں سے اسے دیکھتے اور پھر دہاڑنے لگتے۔ عیش باغ میں ایک قیامت برپا تھی۔ سب کے سروں پر موت مٹلا رہی تھی۔ طرح طرح کے جھنجھنے بجائے گئے، بندر نچائے گئے مگر اعلیٰ حضرت کسی گھسے میں آنے کو تیار نہ تھے۔ نام انہیں کبھی کسی عورت کا یاد ہی نہیں رہتا تھا، اس کے جسم کے ٹکڑے یاد رہ جاتے تھے۔ لوگوں نے انہیں بیوقوف بنانے کی بھی کوشش کی۔ اے قربانت شوم حضور والا، کل تو طرفہ ہی حاضر خدمت ہوئی تھی، طرفہ کو حاضر کیا جائے۔ وہ دہاڑتے مگر جب اینڈتی بل کھاتی طرفہ ان کی آگوش میں اڑیلی گئی تو وہ بے حساب دلتیاں جھاڑنے لگے۔ طرفہ اور اس کے لواحقین کو خوب جوتے کاری ہوئی اور پھر وہ چھمی کے لیے ایڑیاں رگڑنے لگے۔ جب سب کی جان سولی پر ٹنگ گئی تو انجام کار اس کے سوا اور کوئی چارہ نہ رہا کہ اصل صورتحال سے نواب بہادر کو آگاہ کیا جائے۔ جب حضور اعلیٰ کو معلوم ہوا کہ وہ فتنہ روزگار اولیاء حضرت نواب بیگم کی نہایت چہیتی منہ بولی بیٹی ہے اور شاہی خاندان سے ہے تو وہ تھوڑی دیر کے لیے لچک کر رہ گئے۔ نواب بیگم کے مائکے سے وہ کنی کاٹتے تھے۔ ان کے دونوں سالے انتہائی خونخوار قسم کے تھے مگر پھر خودداری امڑنے لگی۔ اچھا تو نواب بیگم سے ٹکر ہے۔ دماغ پر بہت زور ڈالا، بیگم کی کوئی دوسری واضح صورت یاد نہ آئی۔ برسوں کی بات تھی، بیگم نہ جانے کتنے سال سے ان پر بھرپور نظر ڈالنا ہی چھوڑ دی تھی۔ جشن جلوس کے موقع پر وہ پتھر بنی ان کے پہلو میں بیٹھی رہتی اور نواب بہادر کی نظریں بادہ پیمائی میں مصروف رہتی۔ جب نواب بہادر کی سواری پہنچی تو بیگم نواب کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ نواب دولہا بارات لے کر آئے تھے، تب بھی اس طرح دل نہیں دھڑکا تھا۔ یوں بھی بڑا فاصلہ تھا ان دو دھڑکوں میں۔ بارات کے وقت ارمانوں اور امنگوں کی شہنائیاں بھی تو ہم آہنگ تھیں، آج صرف نفرت اور حقارت کا طوفان کھول رہا تھا۔ جانے من
ایک فضول اور بے بنیاد قسم کے وہم کی بنا پر آپ ہماری دل شکنی پر تلی ہوئی ہیں۔ یہ بھی کوئی بات ہوئی کہ جتنے کالے میرے باپ کے سالے؟ رعایت کے سارے حرامی پلوں سے آپ کا خون کا رشتہ جوڑنے پر ادھار کھائے بیٹھی ہیں، تو اتنا سمجھ لیجئے کہ ہم بھی اپنی ضد کے پکے ہیں۔ بات اتنی بڑھ گئی ہے کہ آپ کی ہٹ دھرمی ہماری سبکی کا باعث ہو رہی ہے۔ حضور یقین فرمائیے، میں مجبور ہوں، میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ بیگم نے ادب سے سر جھکا کر کہا، یہ لونڈی کا وہم نہیں، حقیقت ہے۔ ولایت سے دھارنے سے پہلے غضنفر میاں نے التجا کی تھی، خدا انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے۔ یہ نکتہ بڑے سوچ وچار کے بعد خانم صاحب نے انہیں سمجھایا تھا۔ واللہ مذاق فرما رہی ہیں بیگم، ارے وہ کمسن نازک اندام چھوکرا ہٹائیے بھی، وہ تو خود ہی معشوق تھا۔ خطا کلامی ہوتی ہے سرکار، مگر مرحوم کی شان میں ایسے کلمے آپ جیسے باوقار حاکم کو زیب نہیں دیتے۔ بیگم کی آنکھوں میں لاوا کھدبدانے لگا۔ ہمارا مطلب ہے وہ تو خود ہی بچے تھے، مسیں بھی تو نہ بھیگی ہوں گی۔ یہ ہوائی جہازوں کا سفر، توبہ توبہ۔ نواب صاحب فوراً ڈھیلے پڑ گئے۔ خیر بیگم ضد چھوڑیے، اور قبلہ عالم، یہ مرنے والے کی آخری وصیت کا سوال ہے، ان کی روح کو چین نصیب نہ ہوگا، میں حشر میں انہیں کیا منہ دکھلاؤں گی؟ ہم جانتے ہیں کہ یہ سب ہمیں زک پہنچانے کے لیے شوشے چھوڑے جا رہے ہیں۔ نواب صاحب جھلا اٹھے، اور پھر ہم اسے باندی نہیں بنا رہے ہیں، ہم اسے نکاح میں لائیں گے۔ نواب صاحب ہونٹوں پر زبان پھیرنے لگے۔ نکاح؟ میں نے اسے بیٹی کہا ہے، اور وہ میری بیٹی ہے، آپ کی بھی بیٹی ہوئی، یہ گناہ عظیم۔ بیگم کی آنکھوں میں شرارے لپکنے لگے۔ نکاح جائز نہ ہوگا۔ لا حول ولا قوہ، یہ کس مردود کا فتویٰ ہے؟ کیوں ستا رہی ہیں بیگم؟ آپ نے بیٹی کہا ہے تو ہم پر حرام ہو گئی؟ کون سی شریعت کے حکم سے؟ میری زبان کے قول کا پاس آپ پر بھی اتنا ہی واجب ہے جتنا مجھ پر۔ لاوا کھدبدانے لگا۔ اس سے نکاح فرمانے کے لیے مجھے طلاق دینا ہوگا۔ آپ جانتی ہیں بیگم، ہم ایسا نہیں کر سکتے، آپ کے برادر عزیز ہمارے خون کے پیاسے ہو جائیں گے۔ سچی بات کہیے بیگم، اس بڑھاپے میں بھی سوتیا ڈاہا؟ توبہ کیجیے حضور، اگر اگلی پچھلی سوتوں کا ڈاہ کرتی تو بندی کبھی کی ختم ہو چکی ہوتی۔ یہ نہ ہوگا، یہی ہوگا۔ نواب بہادر اپنے پورے جلال سے کھڑے ہو گئے۔ آج شام کو بعد نماز مغرب۔ عالی جہاں ایسا ظلم نہ کیجیے، آپ کو کیا کمی ہے؟ میری سونی گود کا مان کیجیے۔ بیگم ہمیں اتنا ذلیل نہ کیجیے، ایک چھوٹے سے وہم کی خاطر ہمارا دل چکنا چور کیے دیتی ہیں۔ ہم مانتے ہیں اس کی رگوں میں آپ کا خون ہے، ہم اس کا مان کر رہے ہیں، ہم نکاح کریں گے، اور اگر خدائے برتر کی عنایت و مہربانی سے اس کے بطن سے نر بچہ پیدا ہوا تو ہماری دیرینہ مراد بر آئے گی اور ہمارا ولی عہد ہوگا۔ کمال فرماتے ہیں علیزہ، کل تو وہ مصاحبوں اور پاپوش برداروں کے لاشیں جگا رہی تھی، چوبدار اس کی بوٹیاں مسل رہے تھے، تیری میری گود میں ہمک رہی تھی، آج اسے نکاح کا مرتبہ عطا فرما رہے ہیں۔ بیگم باز نہ آئیں۔ کل کی رنگ برنگی یاد کہا بن کر نواب بہادر کے حلق سے چھلک گئی۔ قہر ہے بیگم، ایک قیامت ہے، ظالم نے ہمیں کہیں کا نہ رکھا۔ کہاں ہے؟ ذرا بلوائیے تو اپنی لاڈلی کو۔ اچھا رہنے دیجیے، یہ ہجر کے لمحے بھی بڑے مزیدار ہیں، کیا ہم ایک نظر دیکھ بھی نہیں سکتے؟ اللہ قسم دور سے، بس ہاتھ نہ لگائیں گے۔ مگر بیگم کی آنکھوں میں ابلتے ہوئے طوفان نے ان کی زندہ دلی پر اوس ڈال دی۔ یہ عمر اس پر چونچلے؟ اگر خانم صاحب نہ سمیٹ لیتی تو بیگم نواب ریزہ ریزہ ہو جاتی، انہیں سر پیر کا ہوش نہ رہا، کلیجہ تھام کر وہیں ڈھیر ہو گئیں اور کٹی مرغی کی طرح فرش پر لوٹنے لگیں۔ یہ نہیں ہوگا، ہرگز نہیں ہوگا، میرے جیتے جی نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، قربان جاؤں میری شہزادی، نہیں ہوگا۔ خانم صاحب کی آنکھوں میں سورج جگمگا اٹھے۔ دالان در دالان میں جڑ نگار جوڑوں اور زیورات کے تھال یہاں سے وہاں تک چنے ہوئے تھے۔ باندیاں چھمی عرف شگفتہ بانوں کو دھو پھٹک کر عطر کے پانی میں بسار رہی تھیں، مہندی رچے لال لال تلووں اور ہتھیلیاں دیکھ دیکھ کر چھمی کلکاریاں مار رہی تھی۔ اس کا بیاہ ہو رہا ہے، جب دلہن سج دھج کر تیار ہوگی تو چھم چھم کرتی نواب بیگم کی قدم بوسی کو حاضر ہوئی۔ انہوں نے بڑی حسرت سے اسے سر سے پیر تک نہارا۔ ایک ترشول سا کلیجے میں اترتا چلا گیا۔ غضنفر علی خاں کے عکس پر ایک اور ننھی سی تصویر سپرم پوز ہو گئی۔ ایک نہ سہی دو گھاؤ سہی، جب دل ہی کیما ہو چکا ہو تو نئے اور پرانے سبھی زخم ایک ہو جاتے ہیں۔ پاس بٹھا کر نواب بیگم نے اسے بڑے پیار سے چھوا۔ دماغ میں طوفان کھولنے لگا۔ خانم صاحب نے مٹھائی کی تشتری پیش کی۔ انہوں نے بچی کا منہ میٹھا کرایا۔ بد نصیب سسرال جانے کے لیے بے قرار تھی۔
जब छम्मी दुल्हनापे के नशे में झूमती चली तो उसके पांव बहके बहके पड़ रहे थे। गंगा जमनी झमाझम करती पालकी में जब वो सवार हुई और सुर्ख शबनबी पर्दे छोड़ दिए गए तो सारी महलसरा की लौंडियों के कलेजों पर सांप लौट गए। बेगम ने अपनी कोहनी का तिकोन बनाकर आंखों पर खड़ा कर लिया और सिसकने लगी। बड़ी धूमधाम से दुल्हन की सवारी दूल्हा की चौखट पर पहुंची। पालकी बीच बारहदरी में रख दी गई। नवाब साहब का दिल मस्त हिरन की तरह कुलाचे भर रहा था। कमसिन दुल्हाओं की तरह ठंडे पसीने छूट रहे थे। बस अब कोई दम में शबनमी बादलों के दरमियान से बिजली तड़प कर निकलेगी और खिरमने हस्ती को फूंक देगी। मोहरियों ने पर्दे उठाए, ना बिजली तड़पी ना शोला लपका। ढीली अंगूठियों को उतरने से रोकने के लिए उसने कस के मुट्ठियां भींच ली थीं। सुकड़ी सिमटी पालकी के कोने में दुबकी बैठी थी, जैसे अचानक पल भर के लिए ऊँघ गई हो और अभी जाग पड़ेगी। अभी आप सुन रहे थे इस्मत आपा की लिखी हुई कहानी अपना खून। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपने विचार ज़रूर लिखिएगा। कल फिर मिलेंगे। हिंदी की श्रेष्ठ कहानियाँ सुनने के लिए कृपया मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब जरूर करिए, लाइक करिए और शेयर भी करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।